आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं दावत दूंगा हसन दोस्त साहब को, जो कि बलोच नेशनल मूवमेंट के एक सीनियर रहनुमा हैं और बीएनएम यानी बलोच नेशनल मूवमेंट के डायस्पोरा के डिप्टी ऑर्गेनाइजर भी। जी हसन दोस्त साहब। जी मेहरबानी मलिक साहब, आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन की मेहरबानी जो वक्त बाज़ औक़ात चीदा मसाइल पे प्रोग्राम मुनक़्क़िद करते हैं। जहाँ तक बलूचिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामालियों की बात है, तो आज के जदीद दौर में वो किसी से पोशीदा नहीं। लेकिन बात इन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की है, तो इनकी तदारुक कैसे की जाए और इन दुखों की मदावा किससे की जाए और उनका मदावा कौन होगा। इस मसला को देखने के लिए लाजिम है मैं बतौर एक पॉलिटिकल वर्कर के लाजमन इसके कुछ बैकग्राउंड से जानना चाहूँगा, क्योंकि बलूचिस्तान का मसला हकीकतन एक सियासी और एक कौमी मसला है। एक कौमी सवाल इस दौरान में वजूद रखता है। जब तक इस कौमी सवाल को हल करने की जानिब नहीं ले जाया जाएगा, उस टाइम तक मेरे ख्याल में ये मसाइल इसी तरह होते रहेंगे। इसकी तारीखी पस मंज़र कुछ इस तरह है कि बलूचिस्तान के लोगों ने हकीकी व ईमानाना अंदाज़ में इंसानी हकूक़ की पासदारी करते हुए नाहक इंसानी खून खराबात को रोकने के लिए अपनी बहुत बड़ी कीमत चुकाई। क्योंकि इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है, जब अंग्रेज सरकार अफगानिस्तान पे कब्जा करने की नीयत से जब चला जाता है, तो उसके सामने बलोच बतौर एक सप्लाई दीवार साबित होती है। क्योंकि बलोच को ये बात अच्छी नहीं लगी और नागवार गुजरी कि मेरे सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए मेरे हमसाये को कब्जा किया जाए या उसके लोगों को एक नाहक के खून में मुब्तला करके उनकी कत्लेआम की जाए। तो इस हवाले से बलोच कौम ने बहुत से अपनी जानी कीमतों का नजराना देकर किसी हद तक अपने हमसाया अफगान सरजमीन को उस बड़ी कत्ल-ओ-गारतगिरी से बचाया। लेकिन अंग्रेज सरकार की ताकत के सामने यकीनन बलोच कमज़ोर थे। जब ताकतवर बलोच सरजमीन पे 1800 सदी की बात है, जब मीरा खान की हुकूमत थी रियासत कलात पे, तो उस पे जोरावरों के कुछ बलोचिस्तान के इलाके जो शाल के नाम से, क्वेटा के नाम से पहचानी जाती है, उसको बतौर किराया लेने पे बलोचों को मजबूर किया और वहाँ पे बाकायदा एग्रीमेंट साइन हुए। बतौर किराएदार अंग्रेज वहाँ पे बैठे और फिर वहाँ से वो अपने मज़मूम मकासद को हासिल करने की तगदों में मसरूफ रहे। यकीनन जब वो वहाँ पे बैठने में कामयाब होते हैं, तो वहाँ से उनकी साजिश और चालबाजियाँ शुरू होती है। तो 1839 में कलात पे हमलावर होते हैं, तो कलात पे कब्जा करके खान मीरा खान शहीद को उनके दोस्तों के साथ शहीद किया जाता है। उसके बाद जब कलात को मुत्तहदा हिंदुस्तान में शामिल किया जाता है, जब
ہندوستان کی تقسیم کی وقت آ جاتی ہے، باقاعدہ جو معاہدات انگریز سرکار اور ریاست کلات کے مابین ہوتی ہے تو ان کو دوبارہ یعنی پاسداری کرتے ہوئے انگریز سرکار نے خان کلات کی اسٹیٹ کو یعنی کلات بلوچستان کو، جو آج کل بلوچستان کے نام سے پہچانی جاتی ہے، دوبارہ بحال کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ پھر بھی اپنے چال بازیوں کو دوام دیتے ہوئے محمد علی جناح کو دوبارہ یہ مشن سونپ دیتے ہیں کہ وہ بلوچستان کو ایک نہ ایک طریقے سے اس طرح آزاد نہ چھوڑے، اور اسی لیے جب اسلامی مملکت کے نام پہ پاکستان ہمارے وجود میں آ جاتی ہے، ریاست کلات کی آزادی کے اعلان کے بعد، تو کچھ عرصہ گزرنے کے بعد پاکستان کی ریاست بلوچستان پہ جبراً قبضہ کرتی ہے۔ تو وہاں سے بلوچستان میں ایک خون کی ندی آپ کہہ سکتے ہو کہ بہنا شروع ہوا، جو تاہنوز تاج جاری وساری ہے، اور بلوچ قوم نے اس جبری قبضہ کو دل سے تسلیم نہیں کیا اور اس کے خلاف ہر طرح کے محاذ پہ جدوجہد کرتے رہے۔ اسی حوالے سے میں کہتا ہوں کہ بلوچستان میں انسانی حقوق کی پامالیاں اسی روز سے شروع ہو گئی جب 48 میں پاکستان نے جو اسلامی ملک کے نام پہ اس مرض وجود میں آیا تھا، پہلا اس کا گولہ میرے خیال میں میں اس بات میں ٹھیک ہوں کہ کھلات کے مسجد کے مینار پہ لگا، اور اسی دن سے آج تک بلوچ جو حقیقی معنی میں بلوچستان کی حقوق کی بات کرتے ہیں تو ان کو انہی قابض کی طرف سے للکارا جاتا ہے، یا ان کو لاپتہ کیا جاتا ہے، یا ان کو قتل کیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ واقعتاً اسی زمانے سے بلوچ لاپتہ ہوتے جا رہا ہے پاکستان کی ملٹری فورس کے ہاتھوں۔ ہم اس مختصر دورانیے میں دیکھتے ہیں 1970 سے جب پاکستان باقاعدہ ایک فوجی آپریشن، ایک خونی فوجی آپریشن جب مریستان میں شروع کر لیتا ہے، وہاں پہ باقاعدہ گن شپ ہیلی کاپٹروں سے لے کے فوج تک تمام ذرائع استعمال کر کے بلوچ سرزمین کو خون میں نہلایا گیا، اور اسی زمانے میں ہی پاکستان آرمی نے بلوچ خواتین کو پس زندہ رکھا، ان کو لاپتہ کیا، اور یہاں تک بھی باتیں ہے کہ ان میں بہت سی خواتین کو پنجاب اور سندھ کے بازاروں میں لے جا کر ان کو باقاعدہ فروخت کیا گیا۔ تو یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری ہے، جس میں حد سے زیادہ شدت 2005 کے بعد ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ 2005 میں تمام نوجوان سیاسی غیر سیاسی، چاہے کسی کا تعلق اسٹوڈنٹ سے ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی یہاں تک کہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہے، جو پاکستان کی بربریت کے خلاف کوئی آواز اٹھا لیتا ہے تو اس کو لاپتہ کیا جاتا ہے۔ تو آج کل مختلف فگرز ہمارے سامنے آتے ہیں بلوچستان کے لاپتہ افراد کے حوالے سے، جو ہزاروں کی تعداد میں ہے۔
جس میں نوجوان چھوٹے بچے خواتین بھی شامل ہے. اور یہ بات بھی میں کہتا چلوں کہ بلوچستان میں آج دوبارہ پاکستان اپنا وہی تاریخ دہرا رہی ہے جنہوں نے بنگلہ دیش میں بنگالی قوم کو کریش کرنے کے لیے الشمس و البدر جیسی بدنام مذہبی گروہ تشکیل دے کر وہاں کے لوگوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے ان کا خون بہایا گیا. اسی طرح ایک فیکٹر بالکل سیم بلوچستان میں بھی دہرائی جا رہی ہے. ہم دیکھتے ہیں جب بلوچستان کی آزادی کی بات ہوتی ہے یا بلوچستان کے جو حقیقی حقوق کی بات ہوتی ہے, جو بلوچستان کے عوام کے لیے, بلوچستان کی آزادی کے لیے جو آرگنائزیشن, جو بندے جب آواز بلند کرتے ہیں تو ان کی آواز کو ایک مذہبی شدت پسند گروہ کی جانب, جس کی سربراہی سب کے سامنے ہے, شفیق فنگر کی سربراہی میں یہ تشکیل دی جاتی ہے اور ہماری موومنٹ کو کریش کرنے کی ایک ناکام کوشش کی جاتی ہے. اور ساتھ ہی جب یہ مذہبی انتہا پسند گروہ جب بلوچستان میں سروائیو نہیں کر سکی, کیونکہ ایک حقیقت ہے کہ بلوچ قوم ایک سیکولر قوم ہے جو مذہبی حوالے سے اتنا زیادہ متاثر نہیں ہو سکتا, تو انہوں نے ایک دوسرا پتہ جو ڈرگ کا ہے, ڈرگ مافیا کا ہے, ان کو انہوں نے امام بیل کے نام سے جو پہچانا جاتا ہے اس کی سربراہی میں انہوں نے اس کا کھیلنا شروع کیا. کیونکہ اس دوران جو ہمارا بلوچستان کا مکران بیلٹ ہے اسپیشلی, وہاں پہ جو ہمارے سیاسی اکابرین, جو ہمارے سیاسی سوچ و فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ, جہاں کے لوگ چاہتے ایک آزاد اور روشن صبح کے لیے جدوجہد کرے, ان کے سامنے اسی ڈرگ مافیا کے سرکردہ سرغنہ کو ڈیتھ اسکواڈ کی شکل میں لا کے کھڑا کیا جاتا ہے. کیونکہ اس کا بیک گراؤنڈ بھی اسی طرح ہے کہ جب افغانستان سے ڈرگ سپلائی ہوتی ہے جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں جانے کے لیے, تو بدبختانہ بلوچ سرزمین ہی یوز ہوتی ہے. بلوچ سرزمین کے چیرا کو پار کر کے یہاں سے لے جائی جاتی ہے. تو یہ بات بھی حقیقت ہے کہ بلوچ اس سے کسی بھی صورت نہیں بچ سکتا. اور یہ فیکٹر مذہبی اور ڈرگ کے مابین میرے خیال میں ایک بہت بڑا ایک کمبینیشن موجود ہے ان کے مابین. وہ اس لیے میں کہتا ہوں کمبینیشن موجود ہے کہ ان کے لوگ, ان کے ماننے والے لوگ, ان سے جو متاثرین ہوتے ہیں وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اور ہمارے ہاں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہے آج کے دور میں, یہ بالکل سامنے آ چکے ہیں کہ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. انہوں نے انہی بلوچستان میں خاص کر مکران بیلٹ پہ انہوں نے انہی ڈرگ مافیا کے لوگوں کو باقاعدہ اختیار دے دیا ہے کہ آپ لوگ اپنے ڈرگ کو آزادانہ طور پر لے جا سکتے ہو, یہاں کے لوگوں پہ جو ہے نا اس کو بیچ سکتے ہو. اس کے علاوہ آپ انٹرنیشنل مارکیٹ تک پہنچانے کے لیے آزادانہ طور پر اسی روٹ کو استعمال کر سکتے ہو. تو وہ لوگ آج ہمارے ہاں بہت سی چیزیں رپورٹ ہو چکی ہے کہ وہ باقاعدہ ہمارے اس بیلٹ پہ جتنے بھی ظلم زیادتیاں ہو رہی وہ سارے اسی امام بیل کی سربراہی میں یہی ڈرگ مافیا کے جو ڈیتھ اسکواڈ کے نام سے پہچانے جاتے ہیں وہ اپنی کارروائیوں میں مصروف ہے. اور ہمارے لوگوں پہ جو پاکستان فوج کے سربراہی میں جو وہاں پہ خون, جو وہاں پہ قتل و غارت, جو وہاں پہ عورتوں پہ ظلم جبر, یہاں تک کہ ان کے ساتھ ریپ بھی کیا جاتا ہے, یہی گروہ کے بندے اور پاکستان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور اپنی صرف کاروبار کو پروٹیکٹ
करने के लिए ये सब कुछ कर जाते हैं। बहुत से केसेस ऐसे आए हुए हैं कि यही डेथ स्क्वाड के बंदे जहाँ माशकिल में एक शादी पे मेरे ख्याल में उन्होंने जाके दुल्हन को दुल्हा के सामने से उठाकर लेकर गए थे, जिनको रोकने वाला कोई नहीं था। तो उसके अलावा आज बहुत से खवातीन जो मेरे ख्याल में सैकड़ों के हिसाब से गुजर कर आज हजारों की तादाद में इन्हीं पाकिस्तान के कुबत खानों में लापता है। लेकिन आज बदबख्ताना हम एक चीज कह सकते हैं कि आज बलूचिस्तान में बिल्कुल एक ऐसा समा है, एक ऐसी सिचुएशन पैदा की गई है कि बलूचिस्तान एक आप कह सकते हैं कि फॉरेन एक्सचेंज का कोई सिलसिला बन गया है, जहाँ पे अप एंड डाउन होती रहती है। वहाँ पे जब पैसे बिजनेस अप और डाउन होती है, लेकिन यहाँ बलूचिस्तान में जो है ना अफराद की जिंदगियां, अफराद की जो है ना सर जान माल अप और डाउन होते जा रहे पाकिस्तान के मिलिट्री के हाथों। वो कुछ इस तरह है कि जब यकीनन हर रोज आप देखते हैं, सोशल मीडिया में पढ़ते हैं कि जी बलूचिस्तान से जो है ना 20, 25, 30 लोग अगवा किए जाते हैं, लापता कर दिए जाते हैं। उनमें से 8-10 की मसशुदा लाशें उनके फैमिलीज को या बलोच वतन को मिल जाती है। ये रूटीन इस तरह बन गया है, तकरीबन रोजाना की बुनियाद पे ये सिलसिला इसी तरह जारी उसारी है। अगर वो 5 बंदे को लापता अफराद को अपने हुकूमत खानों से आज़ाद करके छोड़ जाते हैं, तो साथ में वो 15-20 बंदे और भी ले जाते हैं। मतलब आप आज बलोच कौम या वो पॉलिटिकल वर्कर या वो NGO इस पोजीशन में नहीं है कि बलूचिस्तान के तादाद को सही मानों में बता सके कि इस टाइम कितने बंदे गायब है। तो आजकल ये जो 3 दिन से एक और भी सिलसिला बलूचिस्तान में शुरू की गई है, मशरकी मगरबी या शुमाली जनूबी बॉर्डर के नाम पे वहाँ पे एक मैदान कबरा बनाया गया है, जो हमारे बलोच जिनकी अपनी सरजमीन है, चाहे वो ईरान में वो भी काबिज है, चाहे पाकिस्तान में वो भी काबिज है। तो वहाँ पे उन्होंने हजारों की तादाद में ड्राइवरों को जो तेल कारोबार से मुंसलिक है उनको रोके रखा गया है। 1-2-3 दिन की रिपोर्ट है कि वहाँ पे तकरीबन 4 ड्राइवर प्यास और भूख की वजह से शहीद हो चुके हैं, जिनमें से एक का नाम मेरे ख्याल में उस्ताद फजल बलोच के नाम से है। बाकी तकरीबन हजारों की तादाद में वहाँ पे और भी ड्राइवर जो है ना बॉर्डर पे उनको कैद कर रखा गया है, और उन पे जो है ना प्रेशर यही है कि ये आप गलत। लेकिन दूसरी जानिब और साथ ही यहाँ पे एक और भी बात रिपोर्ट हो रही है कि वहाँ पे बॉर्डर के नाम पे पाकिस्तान की मिलिट्री फोर्स इन्हीं ड्राइवर हजरात को रख के उनसे जोर जबरदस्ती ये मुशक्कत की काम ली जाती है, जहाँ पे वो अपनी बॉर्डर की बाड़ लगाई जा रही है। तो वहाँ पे भी इन्हीं ड्राइवर हजरात को काम लिया जाता है, जहाँ पे उनको कोई खाना दिया जाता है न कुछ और। तो इनको वहीं पे उस सिलसिले में बहुत से लोग मर रहे हैं। तो साथ ही साथ हमारे BNM के मंथली बेस पे जो है ना इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के हवाले पे बलूचिस्तान में जो हो रही है पाकिस्तान आर्मी के हाथ, तो उसको बाकायदा रिपोर्ट की सूरत में जारी करती है। तो इस महीने मार्च में पाकिस्तानी फौज के तकरीबन 77 फौजी ऑपरेशन बलूचिस्तान में किए गए हैं, और घर घर छापे भी डाले गए इन 77 फौजी ऑपरेशनों में, जहाँ पे खवातीन समेत तकरीबन 75 अफराद को जबरी तौर पर लापता किया गया है। इनमें से 7 अफराद को कत्ल किया गया है। 7 अफराद में से 5 अफराद ऐसे हैं जो पहले से पाकिस्तान के रियासती हुकूमत खानों में बंद थे, जिनको एक जाली मुकाबले में लाकर कत्ल किया गया। तो हम इस प्लेटफॉर्म के तवज्जो से दुनिया के तमाम जमहूरी पसंद ममालिक से उम्मीद करते हैं और साथ ही अपील करते हैं कि वो बलूचिस्तान में जारी नस्ल कुशी रोकने के लिए
اپنا کردار ادا کرے. جیسے وہ کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کی حمایت کرتے ہیں, اسی طرح ہم بھی امید کرتے ہیں کہ ہماری بھی حمایت کی جائے اور اس جو جاری نسل کشی ہے اس کا تاکہ تدارک ہو سکے. مہربانی.